सूरह अल बकरा की आयत नंबर 143 का हम बकिया हिस्सा करते हैं। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। वा और मा नहीं, ये मा नाफिया है, सिंपल माए नाफिया, जो कि आगे मुजारा या माजी किसी पर भी कोई चेंज पैदा नहीं करता। जालना बनाया हमने, फेल है माजी का, जमा है, मुतकल्लिम है, जीम आइन लाम इसका रूट वर्ड है। ये ना इसके साथ जो जमीर आपको नजर आ रही है ना, जाल ना, ये पूरा फेले माजी है। हर जो जुमला फेलिया होता है ना, वो एक मुकम्मल जुमला होता है। ये हम पहले भी दोहरा चुकी हूँ, इस बात को जहन में रखना है आपने कि ये एक पूरा जुमला फेलिया है। क्यों? क्योंकि ये बात को मुकम्मल कर रहा है। हमने बनाया अल किबलता, किबला को, अल से पता चल रहा है मारफा है, और ता ये जो बोलता है मरबूता, ये बता रही है कि किबला को अरब मोन्नस बोलता है। ठीक है। तो ये काफ बालाम इसका रूट वर्ड है, मारफा है, मोन्नस है, मंसूब है। तो मंसूब इसम क्या होगा? फेल के लिए फाइल मफूल बनेगा। ठीक है। हमने बनाया किबला को। अल्लती जो इसम मौसूल है और मुन्नस के लिए आ रहा है, चूंकि किबला को हमने देख लिया कि मुन्नस बोलता है अरब, लिहाजा जो आगे इसम मौसूल इस्तेमाल हुआ वो भी मुन्नस के लिए आया, वाहिद मुन्नस। जो कुंता आप थे, कुंता फेल है माजी का, और ये कौन सा है? फेले माजी नाकिस है। फेले माजी नाकिस है, वाहिद है, मुजक्कर है, हाजिर है। काफ वाव नून ही इसका रूट वर्ड है। काना काना, कानू, कानत, कानता, कुन्ना। ठीक है। फिर आ जाएगा कुंता, कुंतुमा, कुंतुम, कुंती, कुंतुमा, कुंतुन्ना, कुंतु, कुन्ना। तो ये कुंता आ गया वाहिद मुजक्कर हाजिर। ठीक है। अलैहा जिस पर या जिसके ऊपर, अला हरफे जार है, और हा की जमीर आप देख रहे हैं मुन्नस की जमीर लाई गई, क्योंकि किबला के बारे में बात हो रही है ना, जिसके ऊपर, किबला के ऊपर ही तो हम होते हैं ना। तो अला हरफे जार और हा मजरूर जमीर मुरक्कब जारी का पैटर्न, इल्ला इस्तस्ना के लिए आ गया। हमने देखा हरफे इस्तस्ना जब आ जाता है तो जो बाद में बात कही जा रही होती है वो पहले कही गई बात के कायदे से बाहिर हो जाती है। ठीक है, उसको इस्तस्ना मिल जाता है, यानी रियायत मिल जाती है कि वो पहले कही गई बात के कायदे से बाहर निकल आती है। इल्ला मगर, ली ताके, लामे कई, लामे तालील। कैसे पता चला? क्योंकि इसने मुजारी को मंसूब किया। अगर ये लामे ताकीद या लामे जारा होता तो मुजारे के ऊपर कोई असर नहीं करना था उसने। चूंकि ये लामे कई था, इसलिए ताके का मफहूम भी आ रहा है आपको, और मुजारा मंसूब भी नजर आ रहा है। इस तरह हम पहचानते हैं कि ये कौन सा लाम है। हर लाम का अपना अपना काम है ना। तो लामे जारा, लामे ताकीद, इसम में सिर्फ ताकीदी ही पैदा करते हैं, लेकिन लामे कई अगर होगा तो मुजारा मंसूब होगा। लीना अलामा, ताकि हम जाने, फेल है मुजारे का, मंसूब होकर आया है ताकि हम जाने। अल्लाह ताला ने अपने आप को कहा है ना हम जाने। तो जमा मुतकल्लिम का है, नून शुरू में, मुतकल्लिम की इलामत भी है। मन कौन या मन इस्तफहामिया आया है, सवाल के लिए आ रहा है कि कौन यत्तबिउ इत्तबा करता है। फेल मुजारा, वाहिद है, मुजक्कर है, गायब है। ता बा आइन इसका रूट वर्ड है, ताकि हम जान ले कि कौन इत्तबा करता है। और रसूला, रसूल की, किबला की तब्दीली का रुख क्यों किया गया था? अल्लाह ने बनाया ही किबला इसलिए था कि हम जाने कि कौन रसूल का इत्तबा करता है। यानी कि यहाँ जो किबला बनाया गया ना, मतलब यही है कि किबले को रुख बदलने के बाद अल्लाह का क्या मकसद था? इत्तबाए रसूल, अल्लाह के रसूल का हुक्म कौन मानता है। हुक्म अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दिया कि किबला की तब्दीली होगी। और रसूला, रसूल की, कौन बात मानता है, कौन इत्तबा करता है रसूल का। और रसूला मंसूब इसम आ गया हमारे पास, तो ये फेल के लिए मफूल बनेगा। रासीन लाम इसका रूट वर्ड है। मिन और मन,
ये दो आ गए, मिन हरफे जार आ गया और मन मौसूल आ गया। हमने पहले भी देखा ना कि उससे जो, ठीक है, उससे जो, तो यहाँ पे मिन प्लस मन, मिन हरफे जार और मन मौसूल दोनों इकट्ठे होके आ रहा है। उससे जो, यानी कौन पलट जाता है, यंग कॉलिबू, वो पलट जाता है। या शुरू में वो के लिए काफ लाम बा इसका रूट वर्ड, ठीक है। यहाँ पे नून एक वजह से आया है, ये फेल है मुजारे का, वाहिद है, मुजक्कर है, गायब है, वो पलट जाता है। यंक़लिबु वो पलट जाता है, कल्ब जैसे अलट पलट दिल की हालत होती रहती है ना, दिल की कैफियत कभी एक जैसी नहीं रहती, तो इसी तरीके से पलट जाने का मतलब दे रहा है यहाँ कल्ब। अला ऊपर, अकीबई ही अपनी एड़ियों के, अला हरफे जार है और अकीबई ही जो है मुरक्कबे इजाफी है, अकीबई, और ये ही इसके साथ जमीर जुड़ के आई। अब इसको थोड़ा सा देखिए, असल में ये क्या था, ये अकीबई ना था, अकीबई ना था, यहाँ पे एक नून था। क्यों? क्योंकि दो एड़ियां होती हैं ना, दो एड़ियां होती हैं, तो इस ये मुसन्ना है, अकीबई ना है। तो जब हमने इसको मुजाफ बनाया तो इसका नून गिर गया, ये रह गया खाली अकीबई। ठीक है, बस जहन में आपने रखना है कि मुजाफ जब कोई मुसन्ना बनता है, हम जानते हैं तो उसका नून इराबी गिर जाता है, मुसन्ना का भी और जमा का भी। जैसे हमने बनी को देखा था कि हम कहते हैं कि वो बनी ना था, तो चूंकि मुजाफ बना तो उसका नून गिरा, तो यहाँ पे भी ये अकीबई ना था, इसका मुजाफ बनने की वजह से नून इराबी गिर के ये अकीबई रह गया, और यही इसके साथ जमीर जुड़ के आई है, ये मुरक्कब इजाफी बन गया। ठीक है, और ये अकीबुन की जमा है, वाहिद है, अकीबुन इसका वाहिद है और ये जमा है अकीबई ही। मुरक्कब इजाफी अला हरफे जार की वजह से मजरूर होके मुरक्कब जारी बन गया है। ठीक है, अब ये पूरा ऊपर अपनी एड़ियों के, अगर आप इसका पूरे का यहां से लेके यहां तक का तर्जुमा देखिए, तो हा ये जो जमीर है इसका सबसे पहले आया है, अपनी एड़ियां देखिए ना, ऊपर उसकी, उसकी या अपनी एक ही बात है ना, कौन, अकीबई एड़ियां, और अला के ऊपर अपनी एड़ियों के, और वाह हरफे आतिफा है, इन यकीनन अगर, अगर हम देखें कि ये इन मतलब तो दे रहा है यकीनन का, लेकिन इसके ऊपर इन्ना नहीं है, ये तशदीद वाला नहीं है, तो इसकी एक वजह है, वो इंशाल्लाह ताला हम तफसील से आगे पढ़ेंगे। लेकिन आपने अभी इसको, इन जो है ना, ये असल में इन्ना ही है, इन्ना को हल्का किया गया है। इन्ना हरफ नासबा है ना, मुशब्बा बिल फेल है, ये वही है, लेकिन इसका मुशद्दद खत्म किया गया है। मुशद्दद खत्म करने की कोई वजह है, वो मैं आपको अभी डिटेल से अगर बताऊंगी तो आप काफी ज्यादा डिस्टर्ब होंगे, इंशाल्लाह ताला मैं आपको बताऊंगी। लेकिन ये इन हरफे मुशब्बा बिल फेल है, और ये हरफे नसब नहीं है, ये हरफे नाजबा नहीं है। जिस तरह इन्ना काम करता है ना, अपने बाद आने वाले इसम को बना देता है मंसूब, ये वो काम नहीं करता। ये इसम और फेल दोनों पे आता है, लेकिन ज्यादातर जो इन होता है ना, इसके बाद फेल माजी नाकिस होता है, लेकिन अगर यहाँ इन्ना हो तो उसके बाद तो हमेशा, हमेशा इसम होगा। लेकिन अगर इन होगा ना तो फेल भी आ सकता है, जैसे यहाँ पे आया है ना, फेल आया है यहाँ पे, तो ये भी एक पहचान है। ठीक है, खफीफ होकर आया है यहाँ पे, और इसकी एक निशानी मैं आपको बताऊं कि अगर ये इन मुशब्बा बिल फेल वाला है तो जुमले में आगे लामे ताकीद लाजमन होगा। ये एक पहचान है कि ये इन मुशब्बा बिल फेल है, ये माजी और इसम, ये फेल और इसम दोनों के ऊपर आ सकता है, इन मुशब्बा बिल फेल, या इसको कहते हैं इन खफीफा। इसका असल नाम क्या है, यहाँ पे लिख दीजिए आंसर, इन खफीफा, हल्का इन। और इन्ना क्या होता है, इन्ना हरफ नसब मुशब्बा बिल फेल है, जो नून मुशद्दद होता है उसको हम कहते हैं सकीला, नून सकीला, और ये नून जो ये वाला होता है इसको कहते हैं हम नून खफीफा। ठीक है, ये चीज बस जहन में छोटी सी है, बहुत छोटी सी, ये आज को क्वेश्चन में आपको, खदीजा नोट कर लीजिए,
ان خفیفہ کیا، نون خفیفہ کیا ہوتا ہے اور نون ثقیلہ کیا ہوتا ہے؟ ٹھیک ہے، تشدید والا نون نون ثقیلہ ہے، اور جزم والا نون نون خفیفہ ہے۔ لکبی کانت فعل ماضی ناقص واحد مونس غائب، لکبیرتن لام لام تاکید ہے جو کہ پہچان ہے کہ ان خفیفہ آیا ہے، کبیرتن ایک منصوب ہو کے اسم آیا ہمارے پاس، اور یہ چونکہ منصوب اسم جو ہے یہ مونس ہے، آپ دیکھ رہے ہیں تو فعل بھی مونس لایا گیا ہے، کانت فعل آیا ہے نا واحد مونس غائب کا، کیونکہ لکبیرتن جو بات بتائی جا رہی ہے نا بہت بڑی، وہ مونس ہے، کاف بارا بہت بڑی، الا مگر، الا پھر استثناء آ گیا ہے، علی الذین ان لوگوں پر، یعنی کہ قبلے کی تبدیلی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی فرما برداری کون کون کرتا ہے، یہ جانچنے کے لیے کی گئی، ٹھیک ہے۔ اب بھاری تھی ان لوگوں کے اوپر جن کے دلوں میں اللہ کے نبی کی محبت منافقوں کی طرح تھی، یعنی جو منافق تھے، لیکن کن لوگوں کے اوپر بھاری نہیں تھی؟ جنہیں اللہ نے ہدایت دی، یہ اس کا کانٹیکس ہے، اعلیٰ اوپر، اللہ دینا ان لوگوں کے، جو اسم موصول ہے، یہ اسم موصول ہے، معرفہ ہے، جمع ہے، ٹھیک ہے، اور حرف جار کی وجہ سے مجرور بھی ہے، مرکب جاری، ہد اللہ ہدایت اللہ نے دی، ہدایت دی اللہ نے، یہ اس کو دیکھیے فعل ہے ماضی کا، واحد ہے، مذکر ہے اور غائب ہے، ٹھیک ہے، ہدایت دی اللہ، اللہ تعالی نے، یہ فاعل بن گیا اس کا، جن لوگوں کو اللہ نے ہدایت دی۔ اس کی میں ساتھ تھوڑی سی ہی ڈیٹیل بتا دیتی ہوں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کہ جو اچھے لوگ تھے، جو ان کے ساتھی تھے، اللہ تعالیٰ نے قبلے کی تبدیلی کا حکم جو دیا تھا نا، قبلہ اول کو تبدیل کر کے قبلہ جو ہے مسجد حرام کی طرف نماز پڑھنے کا حکم دے دیا گیا، تقریباً مکہ سے ہجرت کے بعد یہ لوگ تقریباً 17 مہینے اور 3 دن کے قریب آتی ہے اس میں، یہ لوگ پرانے قبلے کی طرف یعنی بیت المقدس کی طرف ہی مکر کے نماز پڑھے تھے، لیکن اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی دل میں خواہش بھی تھی جو آپ کو نظر آئے گی آگے، تو اللہ تعالیٰ نے دوران نماز، یعنی بہت زیادہ تر لوگوں کا اس سے یہی روایت ملتی ہے کہ عصر کی نماز تھی جس میں دوران نماز وہی آ گئی تھی کہ قبلے کا رخ جو ہے وہ بیت المقدس سے مسجد حرام کی طرف کر دیا جائے۔ تو کن لوگوں کے اوپر یہ حکم جو بھاری تھا؟ منافقین کے لیے، ٹھیک ہے نا، حکم تو یہی تھا کہ اللہ کا حکم ہو گیا تو بس پھر اس کو کر لینا ہے، ٹھیک ہے، لیکن ایڑیوں کے بل پلٹ جانے کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ حکم عدولی کون کرتا ہے؟ کون نہیں مانتا اس بات کو، یعنی پھر جاتا ہے، پیچھے منہ کر لیتا ہے، پلٹ جاتا ہے، ٹھیک ہے، تھا تو یہ بہت بڑا حکم، مگر ان لوگوں کے اوپر کوئی اس کا بھار نہیں تھا جو اللہ تعالیٰ کے احکامات کے اوپر پابند تھے، جو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو اپنا نبی مانتے تھے، دل سے مانتے تھے کہ وہ اللہ کے نبی ہیں اور اللہ کے احکامات، اللہ کی شریعت ہمارے تک پہنچا رہے ہیں۔ واہ اور ماں کبھی نہیں، یہ کبھی کا مفہوم اس ماں کا نہیں ہے، ٹھیک ہے، اس کا مفہوم صرف نہ ہے اور نہیں ہے، کانا کبھی نہیں، یعنی کہ اب یہ دیکھتے ہیں کبھی کا مفہوم کانا دے رہا ہے، کانا ایک ایسا اسم ہے جو کوئی آفاقی سچائی ہوتی ہے نا، آفاقی سچائی اس کو بیان کرتا ہے اور ہے کے ساتھ آتا ہے پھر، ٹھیک ہے، اور کبھی نہیں ہے، کانا فعل ماضی ہے، فعل ماضی ناقص ہے، واحد ہے، مذکر ہے، غائب ہے، اللہ اس کا ساتھ مرفوع اسم ہو کر آیا ہے، اور کبھی نہیں ہے اللہ تعالی لی کے یضیع، لام کئی، لام تعلیل، کیوں؟ کیونکہ اس نے مضارع کو منصوب کیا، لی یضیع کہ وہ ضائع کر دے، یضیع کہ وہ ضائع کر دے، فعل ہے مضارع کا، واحد ہے، مذکر ہے، غائب ہے، ایمانکم تمہارے ایمانوں کو، کہ وہ ضائع کر دے گا تمہارے ایمانوں کو، یہاں پہ مرکب اضافی کا پیٹرن ہمیں دیکھنے میں نظر آ رہا ہے، ایمان اسم ہے اور کم اس کے ساتھ ضمیر جڑ کر آئی ہوئی ہے، تمہارے ایمانوں کو، یعنی اللہ کبھی بھی ایسا نہیں ہے کہ وہ ہمارے ایمان کو ضائع کر دے گا،
ٹھیک ہے نا. اللہ تعالیٰ کے احکامات کے اوپر پابندی کرنے والے ہمیشہ فائدے میں رہتے ہیں. یہاں پہ اس چیز کو بتایا گیا اللہ تمہارے ایمان کو ضائع نہیں کرے گا. انا بے شک بلا شبہ، یہاں پہ آ گیا حرف ناصبہ مشبہ بالفعل. آپ اس کو دیکھ سکتے ہیں کہ اس کے بعد اسم ہے جو کہ منصوب ہے. یہ ہے انا، اور یہ نون مشدد کیا کہلاتا ہے؟ نون نے ثقیلا، بھاری نون. ٹھیک ہے. انا حرف ناصبہ مشبہ بالفعل. انا ایک عامل ہے، یہ کیا کرتا ہے؟ اپنے بعد آنے والے اسم کو منصوب کرتا ہے. تو اللہ جو ہے وہ منصوب نظر آ رہا ہے اس انا کی وجہ سے. اس سے پہلے آپ نے دیکھا تھا ان جو ہے وہ غیر عاملہ دیکھا تھا ہم نے، یہ کوئی عمل نہیں کرتا، کوئی عمل نہیں کرتا. ٹھیک ہے نا. تو یہ انا جو ہے یہ عامل ہے. آپ دیکھ لیجئے ان کے بعد کوئی ہم نے منصوب نہیں کیا، کچھ ہم نے نہیں دیکھا. تو یہاں پہ آپ کو نظر آ گیا اسمو انا. اسمو انا یعنی انا کا وہ اسم جو انا کی وجہ سے حالت نصب میں آ رہا ہے، اسمو انا کہلاتا ہے. بلا شبہ اللہ تعالی بناسی، لوگوں کے ساتھ بھی حرف جار ہے، اناسی مجرور ہو کر آیا ہے. آنسر تھوڑا سا اگر آپ اسکرین شاٹ لے لیں، بس اتنا ٹھیک ہے. بناسی لوگوں کے ساتھ، مرکب جاری کا پیٹرن لا، لام تاکید. یقیناً تاکید کا مفہوم دے رہا ہے نا، یقیناً. رعوف بے حد شفقت کرنے والا، رحیم نہایت رحم کرنے والا ہے. اللہ تعالیٰ کی دو صفات آئی ہیں، تو اللہ کی یہ صفات صفت مشبہ ہیں. را فا عین رعوف، اور رفع سے، اور میم مجھے راحہ. اسکرین نظر نہیں آ رہی، اوپر بار آئی ہوئی ہے ایک. جی جی شکریہ. ٹھیک ہے. اور راحہ میم روٹ ورڈ رحیم کا. اللہ کی یہ دو صفات صفت مشبہ ہیں، انسان اس کا ادراک نہیں کر سکتا. ٹھیک ہے. تو اگر ہم یہاں پہ دیکھیں نا تو بات صرف وہی کہی جا رہی ہے کہ جو لوگ ظالم تھے نا وہ اللہ تعالیٰ کے احکامات کی پابندی نہیں کرتے تھے. ٹھیک ہے. اللہ کسی کا بھی ایمان ضائع نہیں کرے گا. اللہ نہیں چاہتا کہ وہ تمہارے ایمان کو ضائع کر دے. یہاں ایمان کیا ہے؟ جو نماز پڑھی جا رہی تھی اس ٹائم پر، کہتے ہیں نا کہ دوران نماز آیا تھا یہ حکم. تو حضرت برا بن عازب رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ تحویل قبلہ سے پہلے بہت سے آدمی مر چکے تھے، کچھ شہید ہو چکے تھے، ہمیں کچھ علم نہیں تھا ان کے بارے میں، کیا ان کو ان کی نمازوں کا ثواب ملے گا یا نہیں ملے گا کہ وہ جتنی نمازیں بیت المقدس کی طرف منہ کر کے پڑھتے رہے. تو پھر یہاں پہ اللہ تعالیٰ نے اس آیت کو نازل فرمایا کہ اللہ تعالیٰ ایسا نہیں ہے کہ وہ تمہاری ایمان کو ضائع کر دے. تمہاری موجودہ نماز جس میں تم نے قبلے کا رخ پھیر لیا، اور تمہاری اس سے پہلے کی وہ تمام نمازیں جو تم نے اللہ تعالیٰ کی بزرگی بڑائی میں اس کے احکامات پہ پابندی کرتے ہوئے پڑھی، اللہ تعالیٰ بالکل تمہاری نیکیوں کو ایمان کو ضائع نہیں کرے گا، کیونکہ اللہ بہت شفقت والا ہے، بہت رحیم ہے. اللہ کی پھر وہی صفات ہمیں بتا رہی ہیں کہ اللہ تعالیٰ اپنے بندوں کے دلوں کے حال کو بہتر جانتا ہے کہ کس بندے نے کس حالت میں، کس سچویشن میں، کس ایمان کے ساتھ مجھے سجدہ کیا ہے. تو اللہ کبھی بھی اپنے بندوں کے سجدوں کو ضائع نہیں کرتا، ان کی عبادات کو ضائع نہیں کرتا. ان کے نیک اعمال خواہ وہ رتی برابر کیوں نہ ہوں، اللہ تعالیٰ ان کا پورا پورا اجر دینے والے ہیں انشاءاللہ تعالیٰ.